बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अपडेट करूँगा आपको तहरीक लब्बैक और हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी के बारे में। तीन बड़ी अहम ख़बरें हैं जो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक तो आज हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी ननकाना साहिब का दौरा कर रहे हैं, वहाँ पर उनकी क्या मसरूफ़ियात होंगी, शेड्यूल क्या है, वो डिटेल्स आपके सामने रखूँगा। इसके बाद तहरीक लब्बैक के कारकुनान के अंदर एक अफवाह गर्दिश कर रही है और ये बड़ी ख़तरनाक बात है, उसकी भी हकीकत आपके सामने रखता हूँ। ये अफवाह ये है कि हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी को जो है वो शायद रिहाई नहीं मिली, बल्कि उनको पे रोल पर रिहा किया गया है और अब हुकूमत एक दफ़ा फिर से उनको नज़रबंद कर देगी। मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन या जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मरकज़ है, वहाँ पर उनको नज़रबंद कर दिया जाएगा। ये अफवाह जो है वो कारकुनों के अंदर एक गर्दिश कर रही है। इसकी क्या हकीकत है वो भी आपके सामने रखता हूँ। और इसके बाद जो तहरीक लब्बैक का एक सियासी दफ्तर है लाहौर में, सब्ज़ाज़ार के इलाके में, उसको एक्टिव करने के बारे में बड़ी तवील मुशावरत हुई है और अब उसको एक्टिव करने का प्रोग्राम बनाया गया है। उसकी कुछ डिटेल्स हैं वो भी आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं साद हुसैन रिज़वी का जो दौरा है ननकाना साहिब का। वहाँ पर एक मज़ार है जहाँ पर ये जाएंगे हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी, और इस दरगाह से काफ़ी उनसियत थी, मोहब्बत थी। वहाँ पर ख़ादिम हुसैन रिज़वी साहब का बड़ा अच्छा ताल्लुक़ था। तो इसलिए हम देख रहे हैं कि लाहौर से बाहर जो पहला दौरा कर रहे हैं हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी, वो ननकाना साहिब का कर रहे हैं। वहाँ पर उनकी पार्टी के ज़िम्मेदारान कारकुनान से भी मुलाकातें होंगी, ओहदेदारों से वो मिलेंगे। और जैसे हम पिछली अपनी वीडियोस में कहते आए हैं कि अब रिहाई के बाद जो है हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी ने एक मुल्क गिर दौरों का उनका एक शेड्यूल तरतीब दिया जा रहा है कि वो हर जगह पर जाकर अपनी पार्टी को एक्टिव करेंगे, मज़ीद एक्टिव करेंगे और अपने वोटर्स की तादाद में, कारकुनों की तादाद में इजाफ़ा करने के लिए जो है वो अपनी पार्टी का मंशूर आवाम तक पहुँचाने के लिए मुल्क के हर सूबे में, हर शहर में जो है बड़े बड़े पड़ाव वो डालेंगे, जहां पर ख़ासकर पहले 2018 के इंतखाबात में इनकी पार्टी का एक अच्छा वोट बैंक था, तो उन इलाकों को पहले टारगेट किया जाएगा और फिर इस तरह से ये मूवमेंट जो है फिर बाकी मुल्क में भी फैलाई जाएगी। अब बात कर लेते हैं कि जो एक अफवाह फैलाई गई है, पता नहीं कहाँ से आई है ये अफवाह कि हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी को पेरोल पर रिहा किया गया है, वो मुकम्मल तौर पर रिहा नहीं हुए और अब शायद हुकूमत उनको एक दफ़ा फिर से जो है वो नज़रबंद करने जा रही है। पहले तो ये एक क्लियर मैं आपको बता दूं कि अगर हुकूमत ने इनको नज़रबंद ही करना होता तो ये सारा प्रोसेस ही इनिशिएट ना होता कि जो हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान एक बहुत ही मस्बत अंदाज में मुज़ाकरात हुए और फिर चीज़ों को आगे लेकर चला गया। मुआहिदा तो पब्लिक नहीं हुआ, लेकिन हमने देखा कि लोगों का 4 शेड्यूल से भी नाम निकला, गिरफ्तारियां जो हुई थी वो लोग भी बाहर आए, तंजीम का जो कलअदम लिस्ट में नाम था वो भी ख़त्म हुआ और हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी भी बाहर आए। तो मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत अब इस तरह का ख़तरा मोल लेगी। ये अफवाह इस हवाले से इसको मज़ीद जो है वो लोगों ने फिर फैलाया कि जब मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन के बाहर कुछ एलीट फोर्स के एहलकार पहुँचे हैं, 2 गाड़ियाँ वहाँ पर पहुँची हैं। एक जो है वो हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी और ख़ादिम हुसैन रिज़वी साहब का जो घर है उसके फ्रंट साइड पे है, एक बैक साइड पे 2 गाड़ियां वहां पर गई हैं। तकरीबन दर्जन भर से ज़ायद जो है एहलकार एलीट के वहां पर थे। तो इस वजह से भी जो करीब करीब वहां पर तहरीक लब्बैक के कारकुनान रहते हैं या फिर जो मस्जिद में मदरसे में मौजूद थे, तो उनके दिल में शायद ये गुमान गुजरा कि हुकूमत एक दफ़ा फिर से कोई इस तरह की कार्रवाई करने जा रही है। क्योंकि जो वहाँ पर रहने वाले करीबी लोग हैं उनसे मुझे पता चला है कि इस मकाम पर जहाँ पर अब एलीट फोर्स के 2 डाले जो है 2 गाड़ियाँ वहाँ पर गई हैं, वहाँ पर पहले कभी पुलिस जो है वो तैनात नहीं रही, इसलिए लोगों के दिल में ये शक गुजर रहा है। लेकिन मेरी बाकी सोर्सेज से भी बात हुई है, तो जैसे मैंने पहली खबर में आपको बताया है कि साद हुसैन रिज़वी ननकाना साहिब का दौरा करने वाले हैं, तो फिर ये जो नज़रबंदी वाली बात है इसका तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और ख़ासकर इस सूरत हाल में कि जब अभी अभी हुकूमत एक क्राइसिस से निकली है
ایک دفعہ پھر سے جو ہے اس طرح کی مس مینجمنٹ کی توقع نہیں کی جا سکتی حکومت سے کہ ایک دفعہ پھر حکومت جو ہے اتنا بڑا کوئی بلنڈر کرے گی۔ اور اب بات کر لیتے ہیں کہ حافظ سعد حسین رضوی کی سیکیورٹی کے حوالے سے بڑے خدشات پائے جا رہے ہیں، اور شورا کے سینئر اراکین نے حافظ سعد حسین رضوی کو یہ مشورہ دیا ہے کہ آپ اپنی سیکیورٹی کا خاص خیال رکھیں، اور ابھی تک جو ہے سعد حسین رضوی کے پاس کوئی بھی سرکاری سیکیورٹی نہیں ہے، کوئی پولیس اہلکار ان کے ساتھ نہیں ہوتا، صرف جو تحریک لبیک کے نوجوان ہیں وہ بھی ان میں اکثریت جو ہوتی ہے وہ غیر مسلح نوجوانوں کی ہوتی ہے جن کے پاس کوئی اسلحہ ہتھیار نہیں ہوتا، ان کی سیکیورٹی جو ہے حافظ سعد حسین رضوی کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو اب شورا کے اراکین نے یہ طویل مشاورت کی ہے، اور اس پر جو ہے وہ بڑا زور دیا جا رہا ہے کہ حافظ سعد حسین رضوی کو اپنے ساتھ اگر سرکاری سیکیورٹی ملتی ہے تو بھی اچھی بات ہے، اگر نہیں ملتی تو جو ہماری اپنی سیکیورٹی ہے اس کو اس طرح سے بڑھایا جائے تاکہ کسی بھی طرح سے کوئی بھی دشمن جو ایک نوجوان ابھرتا ہوا جو ہے ایک مذہبی جماعت کا لیڈر ہے، وہ اگر کسی کی نظر میں کھٹک رہا ہے اور کوئی جو ہے ہم نہیں چاہتے کہ اس طرح کی کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے، اور کسی بھی طرح سے جو ہے ویسے بھی سیکیورٹی تھریٹس جاری ہوتے رہتے ہیں، تو کسی بھی سیکیورٹی تھریٹ سے پہلے ہی ہمیں اپنی طرف سے جو ہے وہ مکمل اقدامات کرنے چاہیے تاکہ ہر قسم کی جو ہے وہ فول پروف سیکیورٹی کو یقینی بنایا جائے۔ تو اس لیے کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ حافظ سعد حسین رضوی کے ساتھ جو سیکیورٹی اہلکار ہوتے ہیں ان کی تعداد کو مزید بڑھایا جائے۔ اہلکار کا لفظ میں یوز کر رہا ہوں، لیکن یہ جو تحریک لبیک کے کارکنان ہیں ایکچولی میں ان کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ابھی تک سعد حسین رضوی کے ساتھ کوئی بھی سرکاری سیکیورٹی گارڈ جو ہے کسی پولیس کا اہلکار یا کوئی ایلیٹ کا اہلکار وہ ابھی تک ان کے ساتھ تعینات نہیں ہے۔ اور ایک اور بات، جو تحریک لبیک کا ایک سیاسی دفتر ہے سبزہ زار لاہور کے علاقے میں، ایک رینٹ پر انہوں نے ایک جگہ لی ہوئی ہے، وہاں پر سیاسی دفتر پہلے انہوں نے بنانے کا ارادہ کیا تھا لیکن وہ ایکٹیو نہیں تھا، تو اب ایون یہ جو عرس گزرا ہے تو تب بھی وہاں پر کوئی خیال یہ تھا کہ وہاں پر کچھ لوگوں کو ٹھہرایا بھی جا سکتا ہے، اتنا بڑا انہوں نے ایک سیٹ اپ لیا ہوا ہے، اس کا رینٹ بھی پے کیا جا رہا ہے، تو وہاں پر لوگوں کو ان کی رہائش کا، ان کے کھانے پینے کا بندوبست کیا جا سکتا تھا، لیکن عرس کے دوران تو خیر وہ چیزیں نہیں ہوئیں، لیکن اب جو ہے آہستہ آہستہ سے اس دفتر کو ایکٹیو کرنے کے لیے انتظامات کیے جا رہے ہیں، اور جتنے بھی عہدے داران ہیں تحریک لبیک کے ذمہ داران ہیں ان کی ڈیوٹیاں لگائی جا رہی ہیں کہ فردر جو ہے وہ وہاں پر بیٹھا کریں تاکہ جو ایک عوامی رابطہ مہم ہے اس کو باقاعدہ سے شروع کیا جا سکے۔ آگے جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات بھی ہونے ہیں، تو وہاں پر بیٹھ کر کوئی ایک پولیٹیکل جو پلان ہے اس کو ترتیب دیا جا سکے، اور جتنے سینئر شورا ممبران ہیں وہ اس چیز پہ کافی انہوں نے اپنا کنسرن شو کیا ہے کہ ایک جگہ ہم نے لی ہوئی ہے، ایک پلیٹ فارم ہمارے پاس موجود ہے، تو ضروری تو نہیں کہ صرف ادھر ہی بیٹھا جائے، جو دوسرا ہم نے دفتر بنایا ہوا ہے اس کو بھی مکمل طور پر ایکٹیو کیا جا سکے تاکہ جو لوگ یہاں پر نہیں آ سکتے وہ وہاں پر بھی پہنچ جائیں، سبزہ زار کے دفتر میں آ جائیں، یا پھر جو ادھر آنا چاہتے ہیں ادھر بھی آ جائیں، لیکن دونوں جگہوں پہ جو ہے وہ عوام کو ایک آپشن ان کے لیے موجود ہونا چاہیے، تو اس لیے یہ چیزیں اب کی جا رہی ہیں۔ اب سعد رضوی کا جو ننکانہ کا دورہ ہے اس کے حوالے سے جو بھی فردر ڈیٹیلز آئیں گی وہ میں آپ کو اپنی اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا کہ وہاں پر ان کی کن کن سے ملاقات ہوئی اور کیا ڈسکشنز ہوئیں، اور فردر ان کا کیا پلان ہے، کسی اور علاقے کا بھی دورہ شیڈیول ہوتا ہے، تو وہ ساری ڈیٹیلز اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔